बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, जैसा कि आपको इल्म है कि सानिया 9 मई 2023 ने मुल्की सियासत का नक्शा ही तब्दील कर दिया है। कल तक इमरान खान जो इक़्तिदार के ख्वाब देख रहे थे, उनके तमाम ख्वाब चकनाचूर हो गए। इससे पहले कोर कमांडर्स का एक इजलास हो चुके हैं। अब फॉर्मेशन कमांडर्स का एक गैर मामूली इजलास मुनक़्क़द हुआ है, जिससे खिताब करते हुए आर्मी चीफ जनरल आसिम मनीर ने जो कुछ कहा है, हम उस पर तफसील के साथ बात करेंगे। कबल इसके आगे बढ़ें, अगर आपने मेरा यूट्यूब चैनल नवाज रज़ा के साथ अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए करम इसे सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अब आपके साथ शेयर करें, और आइकॉन का वो बटन दबाना ना भूलिए कि जब हम वीडियो लोड करें तो सबसे पहले आपको इत्तला मिले। नाज़रीन किराम, ये बड़ा अहम इजलास है, फॉर्मेशन कमांडर्स का इजलास है, और ISPR ने ये जो इसमें बयान जारी किया है वो बड़ा क्लियर है। उसमें कहा गया है कि अब वक्त आ गया है। ये जनरल आसिम मनीर ने फॉर्मेशन कमांडर्स कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा है कि वक्त आ गया है 9 मई के मनसूबा साजों और मास्टर माइंड्स के खिलाफ कानून की गिरफ्त में मजबूत की जाए। यानी ये कहा गया है कि कसरत से जमा किए गए नाकाबिले तरदीद शवाहिद को ना जुटलाया जा सकता है और ना ही बिगाड़ा जा सकता है। ये बात आर्मी चीफ जनरल आसिम मनीर ने फॉर्मेशन कमांडर्स के इजलास से खिताब करते हुए कही। पाक फौज के शोबा ताल्लुकात आमा के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल आसिम मनीर की ज़ेर सदारत होने वाले इजलास में कोर कमांडर्स, प्रिंसिपल स्टाफ ऑफिसर्स और पाक फौज के तमाम फॉर्मेशन कमांडर्स ने शिरकत की। ISPR का कहना है कि फोरम ने शोधा की अजीम कुर्बानियों को ज़बरदस्त खराज तहसीन पेश किया है और कहा है कि रियासत पाकिस्तान और मुसल्लह अफवाज की शोधा और उनके अहले खाना को हमेशा इज्जत व एहतराम से रखेंगे। ISPR ने यह भी कहा है कि पाक फौज के इलाकाई सालमियत के तहफ़्फ़ुज़ की अपनी जिम्मेदारियों को पूरा करने का तैयार कर रखा है। फोरम ने 9 मई के यौम स्याह के मौका पर होने वाले वाक़यात की सख्त तरीन अल्फाज में मज़म्मत किया और अपने इस अज़्म का इज़हार किया है कि शोधा की यादगारों, जिना हाउस और फौजी तनसीबात पर हमला करने वालों को पाकिस्तान आर्मी एक्ट और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत यकीनी तौर पर जल्द अज जल्द इंसाफ के कटहरे में लाया जाएगा। और इसमें यह भी कहा गया है कि आर्मी चीफ ने यह कहा है कि कसरत से जमा किए गए नाकाबिले तरदीद शवाहिद, ये बात बड़ी क्लियर है कि फौज के पास ऐसे शवाहिद मौजूद हैं जिनके तहत PTI के चेयरमैन का अपने लोगों से जो राब्ता था, ऐसी चीज़ें उनके पास रिकॉर्डेड मौजूद हैं जिनमें बताया गया है कि किस तरह फौजी तंजीमात को टारगेट बनाने के लिए चेयरमैन PTI की तरफ से हदायत मौसूल होती रही। पहले तो ये कहा जाता है ना कि शायद इनके पास कुछ है ही नहीं है, और अभी तक फौज और दीगर अदारे तजब्ज़ब का शिकार हैं। लेकिन ये फॉर्मेशन कमांडर्स की एक बात तो बिल्कुल वाज़ेह नज़र आती है कि जिन लोगों के ख़िलाफ़ आर्मी एक्ट और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत कार्रवाई होगी वो फौजी अदालतों में ही होगी। ये राना सनाउल्लाह साहब ने भी बड़ी इसमें वाज़ेह किया है कि 3 कैटेगरी उन्होंने कर दी हैं कि जो लोग
براہ راست ملوث تھے وہاں آگ لگانے میں، وہاں توڑ پھوڑ کرنے میں فوجی تنصیبات کا، ان کے خلاف تو کارروائی آرمی ایکٹ کے تحت ہوگی، اور اس کے منصوبہ ساز جو لوگ ہیں ان کے خلاف بھی آرمی ایکٹ کے تحت کارروائی ہوگی۔ لیکن جہاں کسی نے کوئی ہے، کوئی اشارہ توڑا ہے یا کوئی اور سڑک پر کوئی توڑ پھوڑ کی ہے تو ان کو شاید عام عدالتوں میں مقدمہ چلایا جائے گا۔ لیکن بہرحال احتساب سے کوئی نہیں بچ پائے گا۔ فوجی قیادت کا جو ٹیمپرامنٹ ہے بالکل کلیئر ہے، کیونکہ جن لوگوں نے 9 مئی کو ریڈ لائن کراس کی ہے ان کے خلاف اگر کارروائی نہ کی گئی تو پھر یہ عناصر ان کے حوصلے بڑھ جائیں گے۔ اس لیے ہماری فوجی قیادت نے ایک بالکل لائن آف ایکشن کلیئر کر دی ہے، لیکن چونکہ انہیں اجلت نہیں ہے، اس معاملے میں پوری تحقیقات کی جا رہی ہے کہ کون کون ملوث تھا، کون کس کا کیا کردار تھا، ایک پورا استغاثہ تیار ہو رہا ہے۔ تو میرا خیال یہ ہے کہ ویسے تو فوجی عدالتوں کی کارروائی پبلک کے لیے نہیں ہوتی، لیکن میرا خیال یہ ہے کہ جو ان کو چارج شیٹ وہاں سنائی جائے گی یا ان پہ جو جرح کی جائے گی سمیت عمران خان کے، اس کو پبلک کو بھی دکھایا جائے، اور وہ پبلک کے سامنے وہ ثبوت بھی جو وہاں عدالت کے اندر پیش کیے جائیں گے وہ بھی پبلکلی بتا دیے جائیں، تاکہ جن لوگوں کو کوئی تھوڑا بہت شک و شبہ ہے ان کے بارے میں کہ شاید وہ ملوث نہیں ہونا ہو، تو جب ان کی ساری بات چیت، سارے معاملات، سب کچھ چیزیں منظر عام پر آ جائیں گی تو پھر اپنے آپ کو وہ چھپا نہیں پائیں گے۔ ایسے لوگوں کو بے نقاب کرنا بڑا ضروری ہے۔ فوج کے عزم و حوصلے سے اندازہ ہوتا ہے کہ کسی صورت میں بھی ایسے لوگوں کو کسی صورت بھی ان کو چھوڑا نہیں جائے گا، کوئی رعایت نہیں دی جائے گی۔ اور میرا خیال یہ ہے کہ پاکستان کی مسلح افواج کا مورال بلند کرنے کے لیے بھی یہ ضروری ہے، اور شہداء کا بھی جن شہداء کے دلوں کو تکلیف ہوئی ہے ان کی حرکات سے، آگ لگانے سے، توڑ پھوڑ سے، ان کو بھی حوصلہ ہوگا کہ کم از کم وہ لوگ کیفر کردار تک پہنچے کہ جن لوگوں نے اپنے ہاتھوں آگ لگائی، توڑ پھوڑ کی اور قومی یادگاروں کو نقصان پہنچایا۔ کسی صورت میں بھی اب یہ لوگ معافی کے مستحق نہیں ہیں۔ اب ایک کوشش کی جا رہی ہے امریکہ میں، برطانیہ میں، دوسرے ملکوں میں کہ پاکستان میں انسانی حقوق کی خلاف بڑی خلاف ورزی ہو رہی ہے۔ یہ بات سوچنے والی بات ہے۔ ٹرمپ کے حامیوں نے وہاں وائٹ ہاؤس میں جو کچھ کیا، اور پھر اس کے علاوہ ان کے خلاف کارروائی بھی اسپیشل کورٹس میں ہوئی اور ان کو سزا ہوئی۔ یہ اسپیشل کورٹس اگرچہ آئین میں موجود ہے، اس کی گنجائش موجود ہے، یہ پچھلے ترمیم میں ساری چیزیں آ چکی ہیں باہر کہ سویلین کے خلاف کس طرح کارروائی ہو سکتی ہے، اور اس کارروائی کا جو نتیجہ نکلے گا وہی دراصل اس ملک میں امن و امان برقرار رکھنے میں اور آئندہ بھی اسٹیبلٹی میں بھی ان کا رول ہوگا، کیونکہ لوگوں کو معلوم ہوگا کہ اگر اس نوعیت کی دوبارہ اگر انہوں نے حرکت کی تو ان کو اس سے سخت سزا دی جا سکتی ہے۔ چلیے ہم دیکھتے ہیں آرمی چیف کے اس اعلان کے روشنی میں فوجی عدالتیں کتنے عرصے میں اپنا کام مکمل کرتی ہیں۔ جوں ان عدالتوں کے فیصلے آتے جائیں گے، لوگوں میں اطمینان کی لہر دوڑتی جائے گی۔ شکریہ۔